अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। कल पाकिस्तान में तब्दीलियों का दिन होगा। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद कल DGISI के ओहदे से ट्रांसफर के बाद पेशावर के कोर कमांडर बन जाएंगे और उसके एक दिन बाद लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम बतौर DGISI अपना चार्ज संभाल लेंगे। जबकि आज DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने वजीर आज़म इमरान खान से अलविदाई मुलाकात भी की है। अलविदाई मुलाकात में वजीर आज़म इमरान खान ने DGISI की खिदमात को सराहा और मुस्तकबिल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। जहाँ कल ये एक अहम और बड़ी तब्दीली होगी तो वहीं इससे पहले ही हुकूमत ने कई बड़े फैसले भी करा लिए हैं। कुछ फैसलों ने हुकूमत की पोजीशन मजबूत की और कुछ ने वक्ती तौर पर हुकूमत को तनाज़ात से बाहर निकालने में भी मदद फराहम की है। जहाँ एक तरफ कल हुकूमत ने अपनी देरीना ख्वाहिश को पूरा किया, पार्लियामेंट से इंतखाबी इस्लाहात बिल में अहम तरामीम समेत कई बिल्स को मंजूर कराने में कामयाब हो गई, तो दूसरी तरफ मुआहिदे की तफसीलात आने से पहले ही तहरीक लब्बैक से हुकूमत के मामलात हतमी मराहिल तक पहुंच गए हैं। पहले हुकूमत ने तहरीक लब्बैक से खुफिया मुआहिदा किया, उनके कारकुनान को रिहा करना शुरू किया, मुकदमात से दस्तबरदार होना शुरू हुई और फिर आज हुकूमत ने अचानक तहरीक लब्बैक के सरबराह साद रिजवी को भी रिहा कर दिया है। और रिहाई के बाद तहरीक लब्बैक के सरबराह अपने मरकज मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन पहुंचे, जहां कल यानी 19 नवंबर को तहरीक लब्बैक के बानी खादिम हुसैन रिजवी का उर्स मनाया जाएगा, जिसमें साद रिजवी भी मौजूद होंगे। यानी तहरीक लब्बैक के रहनुमा जो दावा कर रहे थे कि साद रिजवी अपने वालिद खादिम हुसैन रिजवी के उर्स में शामिल होंगे, वो दुरुस्त साबित हो गया है। मगर मुआहिदे के 18 दिन बाद भी हुकूमत ने मुआहिदे की तफसीलात नहीं बताई हैं, ना आवाम को बताई हैं, ना ही अपनी काबीना को बताई हैं। मगर आम बात यह है कि आज साद रिजवी की रिहाई पर वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने एक तकरीर से खिताब किया और शिद्दत पसंदी पर तफसील से बात की और हैरानकुन तौर पर उस खिताब में यह तस्लीम किया कि तहरीक लब्बैक के साथ मामलात में रियासत को पीछे हटना पड़ा। हमें सबसे बड़ा खतरा अपने आप से है। हमें हिंदुस्तान से कोई पोटेंशियल थ्रेट नहीं है, हमें अमेरिका से कोई खतरा नहीं है, हमें यूरोप से कोई खतरा नहीं है। हमें अगर सबसे बड़ा खतरा है तो वो अपने आप से है। सच्ची बात तो यह है कि ना तो हुकूमत और ना ही रियासत एक्सट्रीमिज्म से लड़ने के लिए उतनी तैयार है जितनी होनी चाहिए। अभी हमने TLP के केस में भी हमने देखा है कि किस तरह से रियासत को पीछे हटना पड़ा और ये उस बॉम्बशेल की निशानदही करता है जो टिक टिक करके बज रहा है। लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से कुछ दिन पहले तक तहरीक लब्बैक हुकूमत के लिए मसला बनी हुई थी। इससे पहले सिविल और मिलिट्री ताल्लुकात में तनाव की खबरें सामने आ रही थी और फिर हाल ही में गवर्नेंस से मुतालिक इत्तेहादी हुकूमत को आंखें दिखा रहे थे, मुख्तलिफ बिल्स से मुतालिक साथ देने से इनकार कर रहे थे। मगर इन तमाम मामलात पर हुकूमत ने वक्ती तौर पर काबू हासिल कर लिया है। कानून साजी से मुतालिक जो हुकूमती अहदाफ थे वो भी हासिल कर लिए हैं। मगर क्या हुकूमत की ये पोजीशन जो फिलहाल मजबूत नजर आ रही है वो आने वाले दिनों में भी बरकरार रहेगी? क्या अपोजिशन जो बड़े बड़े दावे कर रही है वो माजी में कुछ नहीं बिगाड़ पाई तो अब हुकूमत का बिगाड़ सकती है? सीनियर साथी तज्जियाकार सुहेल वड़ाई और फारूक हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। सुहेल वड़ाई साहब, जो लेजिस्लेशन वजीर आजम चाहते थे वो भी हो गई, 20 तारीख तक चाहते थे कि DGISI वही रहें, वो भी उनकी ही चली। साद रिजवी साहब भी आज रिहा हो गए, तहरीक लब्बैक के साथ भी मामलात हुकूमत के तय हो गए और वो भी वापस चली गई। सियासी तौर पर हर लिहाज से हुकूमत मजबूत हो गई है, कोई खतरा नहीं है या कोई खतरात हैं? अब देखिए, पाकिस्तान के एतबार से तो बड़ी मादी फतह हासिल हुई है, बड़ी मटीरियलिस्टिक विक्ट्री जो है वो इमरान खान को जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट से भी मिली है और दूसरी जो दो बातें भी कही हैं आपने उनसे। लेकिन देखना ये होता है कि क्या सिर्फ मादी फतह पाकिस्तान में आपको आगे ले जा सकती है? हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब ने भी इसी तरह जॉइंट सेशन ऑफ द पार्लियामेंट में अपनी प्रेसिडेंट रहने की पार्टी का करवा ली थी करारदाद मंजूर, लेकिन आपने देखा कि वो कोर्ट्स में उड़ गया। तो बुनियाद पाकिस्तान के अंदर इखलाकी हैसियत जो है या दुनिया भर में भी उसकी बड़ी अहमियत होती है। तो ये जो कल लेजिस्लेशन हुई है इसकी इखलाकी हैसियत बड़ी कमज़ोर है और क्योंकि अपोजिशन सारी जो है वो इसके खिलाफ है, उसको बुलडोज करके अपोजिशन को ये किया गया है। और अगर कंसेंसस से किया जाता तो इसकी लेजिस्लेशन की अहमियत देर पा होती, अगले इलेक्शन तक चलती, बल्कि उससे अगले इलेक्शन तक चलती। अब अगला इलेक्शन भी कंट्रोवर्शियल हुआ और जाहिर है ये लेजिस्लेशन भी कंट्रोवर्शियल हुई। तो मादी फतह से ये तो कल को कह सकते हैं कि हमें जो ओवरसीज पाकिस्तानीज के वोट है वो हम हासिल कर लेंगे, हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ले लेंगे। लेकिन जो दरमियान के मराइल हैं, जो बदमज़गी फैलेगी, जो एक दूसरे के खिलाफ बातें होंगी, जो कंपेन होगी, उससे मुल्क का माहौल जो है मज़ीद ख़राब होगा और सियासत जो है वो बजाय इसके कि स्टेबल हो अनस्टेबिलिटी की तरफ जो है इंस्टेबिलिटी की तरफ वो ज़्यादा जाएगी। फासिल साहब, अभी तक वज़ीर आज़म ने जो चाहा है वो हुआ है
چاہے وہ ادارے میں تبدیلی کے حوالے سے ہو، جس تاریخ کو وہ چاہتے تھے اس تاریخ کے حساب سے ہو گئی، جس طریقے سے وہ چاہتے تھے انٹرویو کر کے اس حساب سے ہو گئی، پارلیمنٹ میں بھی ساری ترامیم ان کی مرضی سے ہو گئی، آج تک عدالت میں بھی ان کو کوئی چیلنج کا نہیں سامنا کرنا پڑا جیسے گزشتہ حکومتوں کو ہوا. کوئی خطرہ آپ کو دکھتا ہے یا بہت مضبوط ہوئی ہے حکومت کل کے دن؟ دیکھیے شاہزاد صاحب، مجھے یہ لگتا ہے کہ جتنا ایک تاثر بن رہا ہے کہ حکومت مضبوط ہوئی ہے اتنی حقیقت ہے نہیں، کیونکہ جو بنیادی وجوہات ہیں جن کی بنا پر حکومت کی کمزوری کا تاثر ابھر کر سامنے آیا تھا پچھلے چند ہفتوں میں، وہ بنیادی وجوہات جوں کی توں ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ سطحی طور پر جوائنٹ سیشن میں حکومت کو ایک کامیابی حاصل ہوئی ہے، اور بظاہر لگتا یوں ہے کہ جو ایک پیج کی پہلے بات ہوتی تھی وہ پیج اگر 2 پیج ہوئے تھے تو واپس 1 پیج ہو گیا ہے. لیکن جن وجوہات کی بنا پر وہ 1 پیج سے شاید 2 پیج ہوئے تھے وہ وجوہات جوں کی توں ہیں. اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو اس وقت ایک جوائنٹ سیشن میں ان کو ایک نمبرز کے تحت جو ہے وہ کامیابی ملی ہے، اس کا یہ مطلب ہے کہ ان کی پوزیشن اسی طریقے سے مستحکم ہو گئی ہے جیسے کہ آج سے چند ہفتے پہلے یا 1-1.5 مہینہ پہلے تھی. وہ دراڑ جوں کی توں جو ہے وہ اس وقت موجود ہے، اور آنے والے دنوں میں ہمیں یہ نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ اس دراڑ کی موجودگی سے حکومت کی جو بظاہر جو ایک فتح لگتی ہے وہ آہستہ آہستہ آنے والے چند ہفتوں میں کس طریقے سے کچھ ماند پڑتی نظر آئے. سہیل بڑائی صاحب، کیونکہ اہم لیجسلیشنز ہو گئی ہیں، الیکٹرانک ووٹنگ جس طرح چاہتے ہیں وزیر اعظم ہو گیا، اوورسیز پاکستانیز کو ووٹنگ کا رائٹ مل گیا، اگر کچھ تبدیلیوں کے بعد، کل کی تبدیلی کے بعد ادارے نیوٹرل ہو جاتے ہیں جیسا کہ اپوزیشن ڈیمانڈ کر رہی ہے، تو کیا حکومت کو کوئی خطرہ یہ اپوزیشن دے سکتی ہے اگر نیوٹرل ہو بھی جائیں؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ دیکھیں اگر تو لیول پلینگ فیلڈ ہو تو پھر تو دیکھیں سیاست بھی اور ہوگی، پارلیمان بھی اور ہوگی، سارا کچھ اور ہوگا. پاکستان میں بدقسمتی سے لیول پلینگ فیلڈ کبھی نہیں رہا. جب اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل بھی ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپوزیشن کو اس کا فائدہ پہنچتا ہے. تو اب بھی اگر آپ فرض کریں کل کو جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ نیوٹرل ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کی سپورٹ جو ہے وہ پھر اپوزیشن کے ساتھ ہے، اور پھر حکومت کو خطرات جو ہیں وہ لاحق ہونے شروع ہو جائیں گے. یہی ہم ماضی میں دیکھتے رہے ہیں اور مستقبل بھی ایسا ہی نظر آتا ہے. فوزن صاحب، ایک نیوٹرل ادارے حکومت کو خطرے میں ڈالیں گے یا اب حکومت کو خطرہ نہیں ہے؟ 1.5-2 سال رہ گئے، اتحادی انہوں نے کسی بھی طریقے سے منا کے لیجسلیشن کر لی ہے. دیکھیے میرے خیال میں اگر یہ جس نیوٹرلٹی کا آپ ذکر کر رہے ہیں اگر یہ ہمیں ان ایکشن نظر آتی ہے، اور اگر میں تو یہاں تک کہوں گا کہ چلیں نیوٹرلٹی تو ایک بڑی دور کی بات ہے، جو ایک مکمل طور پر ایک حمایت جو حاصل تھی، ایک سپورٹ حاصل تھی، جس کی کچھ حد تک عکاسی جو ہے ہمیں ابھی یہ جوائنٹ سیشن ہوا ہے اس میں بھی نظر آئی، باقاعدہ طور پر ممبران کو ایک طریقے سے حکومت کے حق میں ووٹ کرنے کے لیے اس طرح کی جو سپورٹ ہے اگر وہ نیوٹرل نہیں بھی ہوتی لیکن کم ہو جاتی ہے اور اس طریقے سے حکومت کے شانہ بشانہ وہ اسٹیبلشمنٹ نہیں کھڑی رہتی ہر حوالے سے، تو میرے خیال میں پھر حکومت کے لیے حکمرانی کا بوجھ سنبھالنا مشکل ہوگا، کیونکہ پچھلے تقریباً 3 سال سے جس طریقے سے حکمرانی ہو رہی ہے اور گورننس ہو رہی ہے اور خصوصاً جو سیاسی مینجمنٹ ہو رہی ہے وہ اس میں حکومت کو بہت سپورٹ حاصل تھی اسٹیبلشمنٹ کی. اگر وہ سپورٹ کم ہوتی ہے اور اس طریقے سے وہ پولیٹیکل مینجمنٹ جو ہے وہ تمام تر حکومت کی اپنی ذمہ داری بن جاتی ہے، جس کا اس کو زیادہ تجربہ نہ تو تجربہ ہے اور نہ ہی اس نے اس پہ کوئی بہت اچھے نتائج اس سے حاصل کیے، تو پھر میرے خیال میں نمبرز گیم جو ہیں وہ حکومت کے لیے کچھ خطرے کی گھنٹی بجانا شروع کر دیں گے، اور آنے والے دنوں میں عین ممکن ہے کہ سینٹ میں ہمیں اپوزیشن کی طرف سے کوئی ایک موومنٹ نظر آئے جس کے تحت وہ سینٹ چیئرمین کو ہٹانے کی کوشش کریں. اس پہ بات چیت ہو رہی ہے، سرگوشیاں ہو رہی ہیں، پلاننگ ہو رہی ہے، صرف انتظار اس بات کا ہے کہ وہ اسیسمنٹ کر پائیں کہ کیا وہ سٹیپنگ بیک اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہوگی، وہ نیوٹرلٹی ہوگی، اور اگر وہ ہوئی تو میرے خیال میں پھر حکومت کے لیے واقعی میں ایک خطرناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے.